आदाब, ये आकाशवाणी है। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि हुकूमत अपनी दिफाई सलाहियत को बढ़ाने और इस शोबे को खुद कफील बनाने के लिए तेजी से काम कर रही है। भारत ने पाकिस्तान की तरफ से कंट्रोल लाइन पर बिलाइश्ताल जंगबंदी की खिलाफवर्जियों पर सख्त एहतिजाज दर्ज कराया है। भारत में कोविड-19 से सेहतयाबी की शरह 93.09% तक पहुंच गई है। बिहार में एनडीए के 9 मुंतखब अरकान असम्बली ने नीतीश कुमार को इत्तिफाक राय से अपना लीडर मुंतखब कर लिया है। और शिमाल मशरकी सरहदी रेलवे आज से त्योहारों के लिए 7 खुसूसी ट्रेनें शुरू कर रहा है। अब खबरें तफसील से। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भारत अपनी दिफाई सलाहियत में इजाफा करने और अपने दिफाई शोबे को आत्मनिर्भर बनाने के लिए तेजी से काम कर रहा है। जनाब मोदी ने कहा कि हुकूमत ने अंदरूनी मुल्क दिफाई साजो सामान तैयार करने पर तवज्जो मरकूज करने का फैसला किया है और इस फैसले ने 130 करोड़ भारतीयों को वोकल फॉर लोकल नजरिए के लिए काम करने की तरगीब दी है। जनाब मोदी ने ये बात कल दिवाली तकरीबात के दौरान राजस्थान में जैसलमेर जिले की तारीखी लोंगेवाला चौकी पर फौजी जवानों से खिताब करते हुए कही। जनाब मोदी ने कहा कि दुनिया अब समझती है कि भारत अपने मफादात से किसी भी कीमत पर समझौता नहीं करेगा और भारत बैनुल-अक़वामी फोरमों में अपने ख्यालात वाज़ेह तौर पर पेश कर रहा है। तौसीह पसंदी का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि ये एक तरह की दीवानगी है और इससे 18वीं सदी की सोच की अक्कासी होती है। जनाब मोदी ने कहा कि आज पूरी दुनिया तौसीह पसंदाना कुव्वतों से परेशान है। उन्होंने जोर देकर कहा कि भारत इस सोच के खिलाफ एक मजबूत आवाज बन रहा है। वजीर-ए-आजम ने कहा कि भारत की हिकमत अमली बिल्कुल वाज़ेह है क्योंकि वो मुफाहमत की पॉलिसी पर यकीन रखता है और दूसरों को भी इस पर चलने की तरकीब करता है। वजीर-ए-आजम ने जोर देते हुए कहा कि अगर किसी ने हमें आजमाने की कोशिश की तो उसे करारा जवाब मिलेगा। वजीर-ए-आजम ने कहा कि भारत ने दुनिया को दिखा दिया है कि उसके पास मुनासिब जवाब देने के लिए ताकत और सियासी अज़्म भी मौजूद है। उन्होंने कहा कि भारत की फौजी ताकत से मुश्किलात पर काबू पाने की उसकी सलाहियत में कई गुना इजाफा हुआ है। उन्होंने कहा कि भारत आज दहशतगर्दों और उनके आकाओं को उनके घर में घुसकर हलाक करता है। वजीर-ए-आजम ने कहा कि भारत ने लोंगेवाला में जबरदस्त बहादुरी का मुजाहरा किया है और जब कभी भी फौजियों की शानदार कारकर्दगी की तारीख लिखी या पढ़ी जाएगी तो इसमें इस लड़ाई को याद किया जाएगा। फौजियों के कुनबों की कुर्बानियों को सलाम पेश करते हुए उन्होंने कहा कि उनकी दिवाली उसी वक्त पूरी होती है जब वो अपने फौजियों के साथ मनाते हैं। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी ने आज बिरसा मुंडा के यौम पैदाइश पर उनको खिराज अकीदत पेश किया है। अपने एक ट्वीट में जनाब मोदी ने कहा कि बिरसा मुंडा गरीबों के हकीकी मसीहा थे और उन्होंने समाज के पसमानदा और पिछड़े तबकों की बहबूद के लिए काम किया। वजीर खारजा डॉक्टर एस जयशंकर ने 15वीं मशरिकी एशिया सरबराह कॉन्फ्रेंस में भारत की नुमाइंदगी की है। सरबराह कॉन्फ्रेंस की सदारत वियतनाम के वजीर-ए-आजम नुएन शन फुक ने आसियान के चेयरमैन की हैसियत से की थी। वर्चुअल सरबराह कॉन्फ्रेंस में मशरिकी एशिया के सभी 18 मुल्कों ने शिरकत की। डॉक्टर एस जयशंकर ने अपने बयान में मशरिकी एशिया सरबराह कॉन्फ्रेंस की अहमियत को उजागर किया, जबकि सरबराह कॉन्फ्रेंस में शरीक लीडरान मशरिकी एशिया के मुल्कों के माबैन मुख्तलिफ उमूर और अहम मामलात पर तबादला ख्याल करेंगे। उन्होंने इलाकाई यकजहती, खुद मुख्तारी का एहतराम और उसूलों पर मबनी आलमी निज़ाम को फरोग देते हुए बैनुल-अक़वामी कानून की पासदारी की अहमियत के बारे में भी बात की। कोविड-19 के बारे में वजीर मौसूफ ने भारत के आलमी वबा से निपटने के बारे में सरबराह कॉन्फ्रेंस के लीडरों को जानकारी दी और बैनुल-अक़वामी बिरादरी को ताउन देने की भारत की कोशिशों को उजागर किया। उन्होंने तमाम मुल्कों को सस्ती और काबिले रसाई कोविड वैक्सीन बनाने में मदद देने के वजीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के अज़्म को दोहराया। भारत ने जुमे को पाकिस्तान की जानिब से लाइन ऑफ कंट्रोल पर बिलाइश्ताल जंगबंदी की खिलाफवर्जियों पर सख्त एहतिजाज दर्ज कराया है। वज़ारत ख़ारजा ने पाकिस्तान के हाई कमीशन में नाज़िमुल उमूर को तलब किया और इस महीने की 13 तारीख को जम्मू कश्मीर में एलओसी से मुत्तसिल कई सेक्टरों में पाकिस्तानी फौजियों की जानिब से जंगबंदी की खिलाफवर्जी पर सख्त एहतिजाज दर्ज कराया। इस बिलाइश्ताल फायरिंग की खिलाफवर्जी के नतीजे में 4 मासूम अफराद हलाक और 19 दीगर शदीद जख्मी हुए हैं।
وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ بھارت پاکستانی فوجیوں کی جانب سے معصوم شہریوں کو جان بوجھ کر نشانہ بنانے پر سخت ترین الفاظ میں مذمت کرتا ہے اور یہ انتہائی افسوسناک بات ہے کہ پاکستان نے بھارتی شہریوں پر توپوں اور مورٹار سمیت بھاری ہتھیاروں کا استعمال کیا اور انتہائی منظم ڈھنگ سے فائرنگ کے ذریعے جموں کشمیر میں امن کو برباد کرنے اور تشدد کو ہوا دینے کے لیے بھارت میں تہوار کے موقع کو ہی چنا۔ بھارت نے اپنے علاقے میں سرحد پار سے دراندازی کرنے والے دہشت گردوں کی مسلسل مدد کرنے کے لیے بھی پاکستان سے سخت احتجاج کیا ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ ملک میں کووڈ-19 سے صحتیابی کی شرح مزید بہتر ہو کر 93.09% تک پہنچ گئی ہے۔ پچھلے 24 گھنٹے کے دوران کووڈ کے 42,000 سے زیادہ مریض شفا یاب ہوئے ہیں۔ وزارت صحت کے مطابق صحتیاب ہونے والے مریضوں کی تعداد بڑھ کر 82 لاکھ سے زیادہ ہو گئی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران کووڈ کے 41,100 نئے معاملے سامنے آئے ہیں، جس سے کووڈ کے معاملوں کی تعداد 88 لاکھ سے زیادہ ہو گئی ہے۔ سرے 10 بھارت میں شرح اموات 1.47% ہے، جو عالمی سطح پر سب سے کم شرح اموات میں سے ایک ہے۔ وزیر داخلہ امت شاہ آج شام نئی دلی میں ایک میٹنگ میں قومی راجدھانی میں کووڈ-19 کی موجودہ صورتحال کا جائزہ لیں گے۔ میٹنگ میں دلی کے لیفٹیننٹ گورنر انل بیجل، وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال، نیتی آیوگ کے رکن وی کے پال، طبی تحقیق کی بھارتی کونسل ICMR کے DG، مرکزی صحت سیکریٹری اور دیگر اعلیٰ افسران کے شرکت کرنے کا امکان ہے۔ کل دلی میں کورونا وائرس سے متاثرہ کل 7,340 نئے کیسوں کی خبر ملی ہے، جس سے اس بیماری سے متاثر ہونے والوں کی کل تعداد 4,82,000 سے زیادہ ہو گئی ہے۔ دلی سرکار نے کہا ہے کہ 4,30,000 سے زیادہ کووڈ مریض اب تک صحتیاب ہو چکے ہیں۔ اس وقت قومی راجدھانی میں 44,456 مریض زیر علاج ہیں۔ نتیش کمار آج اتفاق رائے سے NDA کے لیڈر منتخب کر لیے گئے۔ یہ فیصلہ پٹنہ میں ہوئے NDA کے مشترکہ اجلاس میں کیا گیا۔ اس سے پہلے جناب کمار کو جنتا دل یو کا لیڈر منتخب کیا گیا تھا۔ یہ اجلاس وزیر اعلیٰ نتیش کمار کی سرکاری رہائش گاہ پر بلایا گیا تھا۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے مشاہد کی حیثیت سے اس اجلاس میں شرکت کی۔ مرکزی وزیر نتیانند رائے کے علاوہ بہار معاملوں کے پارٹی انچارج بھوپیندر یادو، الیکشن انچارج دیویندر فڈنویس اور بہار BJP صدر سنجے جیسوال بھی اجلاس میں شریک رہے۔ نارتھ ایسٹ فرنٹیئر ریلوے NFR آج سے 7 خصوصی فیسٹیول ٹرینیں چلائے گی۔ ان میں سے گوہاٹی سکندرآباد، گوہاٹی پونے، نیو تنسکیا رانچی، گوہاٹی ہاوڑہ اور اگرتلہ ہاوڑہ 5 راستوں پر ایک ایک ٹرین چلے گی، جبکہ 2 ٹرینیں اگرتلہ سے پریاگراج کے لیے چلیں گی۔ گوہاٹی سکندرآباد ٹرین آج گوہاٹی سے دن میں 11:45 پر روانہ ہوئی، جو منگل کے روز دوپہر 1:45 بجے سکندرآباد پہنچے گی۔ 2 خصوصی ٹرینیں آج اور کل دوپہر 2 بجے اگرتلہ سے روانہ ہوں گی اور 17 اور 18 نومبر کو صبح 4:30 بجے پریاگراج پہنچیں گی۔ لاک ڈاؤن کے دوران آندھرا پردیش کے رینی گنٹا اور دلی کے درمیان دودھ لے جانے والی خصوصی ٹرین دودھ دورنتو نے 4 کروڑ لیٹر کا نشانہ پار کر لیا ہے۔ لاک ڈاؤن سے پہلے رینی گنٹا سے نئی دلی کو دودھ ٹینکروں سے لایا جاتا تھا، جن کو میل اور ایکسپریس ٹرینوں کے ساتھ جوڑ دیا جاتا تھا۔ مرکز کے زیر انتظام علاقے جموں کشمیر میں سرحدی حفاظتی فورس BSF کشمیر فرنٹیئر نے آج سب انسپکٹر راکیش ڈوبھال کو خراج عقیدت پیش کیا۔ راکیش ڈوبھال جمعے کو کپواڑہ ضلع میں پاکستان کی جانب سے جنگ بندی کی بلا جواز خلاف ورزی میں شہید ہو گئے تھے۔ مرکز کے زیر انتظام علاقے جموں کشمیر میں تاریخ میں پہلی مرتبہ مغربی پاکستان کے تارکین وطن WPRs اور والمیکی برادری کے لوگ اپنے حق رائے دہی کا استعمال کرتے ہوئے اب ووٹ ڈال سکتے ہیں اور چناؤ لڑ سکتے ہیں، جبکہ انہیں 1947 سے یہ حق حاصل نہیں تھا۔ آکاشوانی کے جموں کے نامہ نگار نے خبر دی ہے کہ دفعہ 370 منسوخ کیے جانے اور مستقل اقامت سے متعلق نئے قوانین کی بدولت WPRs اور والمیکی برادری کے لوگوں کو مرکز کے زیر انتظام علاقے میں اپنے حق رائے دہی کے استعمال اور چناؤ لڑنے کا اختیار مل گیا ہے۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ حکومت اپنی دفاعی صلاحیت کو بڑھانے اور اس شعبے کو خود کفیل بنانے کے لیے تیزی سے کام کر رہی ہے۔ بھارت نے پاکستان کی طرف سے کنٹرول لائن پر بلا اشتعال جنگ بندی کی خلاف ورزیوں پر سخت احتجاج درج کرایا ہے، اور بہار میں NDA کے 9 منتخبہ ارکان اسمبلی نے نتیش کمار کو اتفاق رائے سے اپنا لیڈر منتخب کر لیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔